बात अब जरा जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे की करते हैं, जो जम्मू सूबे को वादी कश्मीर के साथ जोड़ती है या वादी को मुल्क के तमाम हिस्सों के साथ जोड़ती है। लेकिन ये शाहराह जहां देर शाम खोल दी गई थी, इस वक्त कुछ मकामात पर 6 मकामात पर पस्सियां हटाने के बावजूद भी दोबारा कुछ एरियाज में पत्थर गिरने का सिलसिला शुरू हुआ और कुछ इलाकों से इस तरह की इतलात मौसूल रही हैं। लेकिन रात देर गए तक हजारों मुसाफिरों को वादी कश्मीर की जानिब रवाना कर दिया गया और सबसे ज्यादा राहत रामबन के अंदर 3000 से ज्यादा जो ट्रक ड्राइवर थे, इनमें बाकी लोग भी थे, ट्रांसपोर्टर्स, मुसाफिर थे, उन लोगों को भी रवाना किया गया और जम्मू बस अड्डे पर तकरीबन 1500 से ज्यादा मुसाफिरों को भी कश्मीर जाने की इजाजत दे दी गई। लेकिन इस वक्त कुछ और इलाकों से तफसीलात ये मिल रही हैं कि शाहराह पर बहाली का काम साथ साथ चल रहा है, गाड़ियों को भी निकाला जा रहा, मगर कुछ और एरियाज में इस वक्त पत्थर भी गिर रहे हैं। हालांकि किसी तरह का नुकसान नहीं हुआ, ये भी साथ साथ तस्दीक की जा रही है। अच्छा जी, महकमे मौसमियात की पेशन गोई के मुताबिक जनाब मतला बहरालूद तो ज़रूर रहेगा, लेकिन महकमे मौसमियात ने यह साफ कर दिया था कि तोदे गिराने की वार्निंग उनकी तरफ से जारी कर दी गई थी और कहा गया था कि जनाब मुख्तलिफ पहाड़ी इलाकों के अंदर जो है वो तेज़ हवाएं चलेंगी, जिससे जो है वो सूरत-ए-हाल जो है वो बेहतर नहीं रह सकती। और उसका असर आज सुबह सुबह ही हम श्रीनगर जम्मू कौमी शहरा के हवाले से भी सुन रहे हैं, जहाँ पर कई मकामात पर छोटी छोटी पस्सियाँ जो है वो गिराई हैं और जिनको हटाने और मलबा साफ करने का काम जो है वो शिद्दत के साथ जारी है। इधर तकरीबन 3-4 दिन तक फ्लाइट ऑपरेशन मुतासिर होने के बाद श्रीनगर हवाई अड्डे पर कल 5 परवाज़ों को अगर आप छोड़ेंगे, बाकी मानदा परवाजें जो है वो रूटीन के मुताबिक चलती रही और आज सुबह से परवाज़ों का आना एक बार फिर शुरू हो गया। सीधे चलेंगे जी, पहले श्रीनगर जम्मू कौमी शहरा के हवाले से हमारे साथ नदीम इकबाल भी ज्वाइन किए हैं और इरफान फाजिल भी हमारे साथ ज्वाइन कर चुके हैं ताकि मजीद सूरत-ए-हाल से अब आपको बाखबर करे। सबसे पहले श्रीनगर जम्मू कौमी शहरा, क्योंकि इस शहरा पर हजारों गाड़ियां दरमानदा थी और खबर यह है कि रात देर गए तक पुलिस, इंतजामिया, मकामी लोगों ने मुश्तरका तौर पर इन गाड़ियों को इन इलाकों से निकालने की कोशिश की, जिसमें काफी हद तक कामयाबी भी हासिल हुई है। लेकिन अब की बार जो सुबह सुबह खबर आ रही है कि 3 से 4 मकामात ऐसे हैं जहां पर छोटी छोटी पस्सियां गिराई हैं, जिनको हटाने का काम शुरू किया गया। क्या कुछ तफसीलात आपके पास है नदीम? बिल्कुल, देखिए गौहर साहब, जिस तरह से हम बात करें, क्योंकि मौसम खराब होने के बाद श्रीनगर जम्मू नेशनल हाईवे पर जहां गाड़ियों की आमद बंद हो गई थी, कल पूरे दिन हमने देखा कि रोड क्लियरेंस का काम शाम देर गए रोड को जो है मोटरेबल बनाकर सिंगल क्रॉसिंग बनाई गई और जो भी दरमानदा गाड़ियां श्रीनगर जम्मू नेशनल हाईवे पे थी उन्हें अपनी अपनी मंजिलों की तरफ चलने की इजाजत दी गई। हालांकि ट्रैफिक प्लान भी जारी कर दिया था आज के लिए और आज के ट्रैफिक प्लान में ये चीज बताई गई थी कि आज जो LMVs है उन्हें दोनों अतराफ से चलने की इजाजत होगी, यानी श्रीनगर से जम्मू और जम्मू से श्रीनगर। जो लोग इंतजार कर रहे थे उन्हें आज चलने की इजाजत थी, लेकिन आज सुबह सुबह हम देख रहे हैं कि आयरन स्टैंड पंचाल के पास में जो है शूटिंग स्टोन का सिलसिला दोबारा से शुरू हो गया, जहां पर रोड क्लियरेंस का काम शुरू किया गया है। ट्रैफिक हुकाम के मुताबिक कि 15 से 20 मिनट का वक्त लगेगा इस रोड को क्लियर करने में और उसके बाद जो है गाड़ियों को फिर से चलने की इजाजत होगी। लेकिन कहीं ना कहीं ये बात भी ट्रैफिक अथॉरिटीज की जानिब से सामने आई है कि जो भी लोग हाईवे पर ट्रैवल करने जा रहे हैं उन्हें चाहिए कि वो गैर जरूरी तरीके से सफर न करें। अगर बहुत इंपॉर्टेंट है तभी घर से बाहर निकले, क्योंकि बारिश का सिलसिला देखने को मिला, उसके बाद बर्फबारी हमने देखी, तो बर्फबारी की वजह से जो है हालात इस तरह के हो जाते हैं कि यहाँ किसी भी वक्त कहीं भी शूटिंग स्टोन हो सकता है। तो इन चीजों को हमें जहन में रखते हुए श्रीनगर जम्मू नेशनल हाईवे पर सफर करना चाहिए ताकि किस तरह की परेशानी से न गुजरना पड़े। और आज की डेट में अगर हम देख रहे हैं, अगर मौसम में बेहतरी देखने को मिल रही है, लेकिन मौसम बेहतर होने के साथ साथ हमें इस चीज को भी जहन में रखना चाहिए कि हमें हाईवे पर अगर सफर करना है तो ट्रैफिक एडवाइजरी क्या है, हमने उस एडवाइजरी पे भी अमल करना है ताकि हमें किसी तरह की परेशानी का सामना न करना पड़े। तो रोड क्लियरेंस का काम चल रहा है, लेकिन हाईवे रामबन का जो सेक्शन है उसको पूरी तरीके से क्लियर कर दिया गया है, इस वक्त हाईवे थ्रू है। जी बिल्कुल, देखिए आसिफ, हाईवे को तो क्लियर किया गया था, लेकिन अगर हम देखें, क्योंकि हमारे पास काफी ऐसे मकामात है जिसमें हमारे पास, अगर हम करोल को देखें, डुगी पुली, वहां पे भी शूटिंग स्टोन हो रहा है, कैफेटेरिया मोड़ के मकाम पर शूटिंग स्टोन हो रहा है, मारोग के मकाम पर शूटिंग स्टोन हो रहा है, खूनी नाला के मकाम पे शूटिंग स्टोन हो रहा है, पंठियाल आयरन स्टैंड के पास में शूटिंग स्टोन हो रहा है। तो ये वो जगह है जहां पर शूटिंग स्टोन का सिलसिला रुकता नहीं, वहां पे मशीनरीज अवेलेबल रखी जाती है और जैसे ही पत्थर जमा हो जाते हैं उनको क्लियर करके फिर से गाड़ियों को चलाया जाता है। तो कहीं ना कहीं ये चीज कहे कि हाईवे पूरी तरह से ट्रैफिक के लिए ओपन है तो ऐसा भी नहीं है और पूरी तरह से बंद है तो ऐसा भी नहीं है, लेकिन ट्रैफिक अथॉरिटीज की कोशिश है कि रोड को मोटरेबल रखा जाए और गाड़ियों को चलने की इजाजत दी जाए, लेकिन शूटिंग स्टोन कहीं ना कहीं दिक्कतें पैदा कर रहा है विकुलर मोमेंट। ठीक है जी, आप स्टैंड बाई पे रहिएगा, जरा चलते हैं जी
عرفان بھی ہمارے ساتھ ہے۔ عرفان بہت شکریہ جی جوائن کرنے کے لیے۔ کنٹینیوسلی آپ پچھلے 2 دن سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ سری نگر کی موسمی صورتحال کیسی ہے، اور آج توقعات کے مطابق کیا موسم ہے جو محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی ہے؟ اور سب سے بڑی بات کی جو کل ہم دیکھ رہے تھے کہ مارننگ فلائٹس کل پہلے ڈیلے ہوئی، بعد میں کینسل کرنی پڑی انہیں، تو کیا کچھ آج اپڈیٹ، ابھی جب ہم 9:05 کے آس پاس پر آ رہے ہیں، تو کیا کچھ اپڈیٹ ہے سری نگر ایئرپورٹ کا؟ بہت بہت شکریہ اشفاق گور صاحب۔ بات اگر کریں سب سے پہلے موسم کو لے کر، تو لگاتار جس طریقے سے موسم کی پیشن گوئی جو ہے کی گئی تھی میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ نے، اور ہم نے گراؤنڈ زیرو پر دیکھا برفباری کافی ہوئی، پھسلن بھی تھی، بارشیں بھی ہوئی، جس کی وجہ سے جو ہے سردی میں بھی اضافہ ہوا۔ مگر جبکہ ہم ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہیں تو آج دن جو ہے کچھ الگ ہے، کیونکہ تقریباً 7، 8 اور 9 کے قریب اگر بات کریں تو یہ 3 دن میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ نے مغربی ہواؤں کو اثر کو لے کر کہا گیا تھا کہ اس میں زیادہ کچھ جو ہے اس کا اثر دکھائی دے گا، جس میں برفباری یا بارشیں ہوں گی۔ مگر آج 10 تاریخ ہے، اور 10 تاریخ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ تھوڑا موسم جو ہے، جیسے کل 4-5 بجے کے بعد تھوڑا سا دھوپ بھی دکھنی شروع ہو گئی تھی، اور آج جو ہے ویسا کچھ دکھ نہیں رہا ہے۔ آج لگ رہا ہے کہ تھوڑا موسم سازگار ہوگا اور دھوپ بھی نکلے گی اور تھوڑا سا لوگوں کو راحت بھی ملے گی، کیونکہ جس طریقے سے ویسٹرن ڈسٹربنس کا اثر پچھلے 3 دن رہا، اس میں اچھی خاصی برفباری ہوئی، شہر سری نگر میں بھی برفباری ہوئی، جس میں کافی زیادہ ہم نے کل بھی دیکھا کہ لوگ جو ہے ایک سائڈ سے خوشی کا اظہار بھی کر رہے تھے، تو دوسرے سائڈ سے غم و رنج جو ہے خاص طور پر ان کے چہرے پر تھا، کیونکہ پانی کو نہیں نکالا گیا تھا، برف کو نہیں ہٹایا گیا تھا، بجلی کی قلت تھی۔ تو آج لگ رہا ہے کہ تھوڑا اگر موسم سازگار ہوتا تو ان ساری چیزوں میں تھوڑا سا بہتری بھی آئے گی۔ رہی بات اس کے ساتھ ساتھ ایئرپورٹ کو لے کر، جس طریقے سے پچھلے 2-3 دن سے مسافر جو ہے پریشان ہو رہے تھے، فلائٹس کینسل ہو رہی تھی، موسم بھی خراب تھا، اور جیسے ہمارے انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا حال آپ کو بھی پتا ہے کہ ٹیکنیکلی وہ کتنے ساؤنڈ ہے، ٹیکنیکلی کتنی خرابیاں ہیں، ٹیکنیکلی کتنے کمزور ہیں، جبکہ پچھلے 2 سال سے بتا رہے تھے کہ وہ اپنے گیجٹس کو سٹرانگ کریں گے اور فلائٹس کی آواجاہی رہے گی، لائٹ لینڈنگ میں یا پھر ڈے لینڈنگ میں اگر بات کریں، یا اسپیشلی جب کہ رین سنو فال ہوتا ہے تو اس وقت اگر دیکھا جائے اس وقت ساری چیزیں بہتر رہے گی، مگر ابھی وقت لگے گا۔ ہم نے دیکھا کہ ایئرپورٹ کے باہر بہت زبردست بھیڑ تھی۔ آج بڑے دنوں بعد جو شارجہ سے میرے پاس جو اطلاعات آ رہی تھی، جو G84095 شارجہ سے آنی تھی گو فلائٹ، وہ ٹائم پر لینڈ ہوئی ہے 6:30 پر۔ اٹ واز ایکسپیکٹڈ سو کہ تھوڑا سا یہ ڈیلے ہوگی، لیکن یہ ٹائم پر آئی ہے۔ لیکن اس کے بعد جو انڈیگو دلی والی تھی وہ تھوڑا سا ڈیلے ہو گئی ہے، لیکن لینڈ ہو گئی اس کے بعد، اور اسپائس بھی اپنے ٹائم پر آئی، یعنی جو مارننگ فلائٹس کل ہم دیکھ رہے تھے ڈیلے ہوئی ہیں، وہ آج شیڈیول ٹائم پر ہی آئی ہیں۔ دیٹ مینس کی ویزیبلٹی کافی زیادہ بہتر ہوئی ہے، اور آج پورے دن یہ سلسلہ بہتری کی اور ہی دیکھا جا سکتا ہے۔ بالکل بالکل گورنر صاحب، جس طریقے سے یہ سارا دارمدار جو ہے ویزیبلٹی پر ہی ہے۔ جیسے ڈائریکٹر ایئرپورٹ اتھارٹی ہے، انہوں نے بھی کہا تھا کہ وی آر ریڈی ٹو آپریٹ، مگر پرابلم یہ ہے کہ جب تک ہمیں ویزیبلٹی نہیں ملے گی، کلیئرنس نہیں ملے گی، تب تک ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں۔ تو آج مجھے لگتا ہے کہ ویزیبلٹی تھوڑا سا سٹرانگ ہے، اور آج ویزیبلٹی اور بھی بڑھے گی جبکہ موسم سازگار ہے، اور جتنی بھی فلائٹس ہے تقریباً وہ آ جا پائے گی اور پیسنجرز کو راحت بھی ملے گی۔ بالکل جی، بڑی بس ایک ہی خبر ہے جی، جو 9:55 پر ایئر ایشیا کی فلائٹ تھی اس کو شاید کینسل کر دیا گیا، باقی ساری آپ کی شیڈیول میں۔ بہت بہت شکریہ جی ہمارے ساتھ جوائن کرنے کے لیے۔ تو فی الحال سری نگر ایئرپورٹ سے ایک اچھی خبر کہ پروازوں کا آنا جانا جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے، اور آج شارجہ سے جو پرواز آنی تھی وہ بھی آ چکی ہے۔ ایک روٹین میں ایک جو ہے پرواز وہ کینسل ہوئی ہے، باقی آلموسٹ شیڈیول ہے ایز پر دا پلان جو فکس کیا گیا ہے چارٹ ان کا۔ تو فی الحال موسم کا مزاج بھی بہتر ہے، لیٹس ایکسپیکٹ کہ آنے والے 2 دن اور زیادہ بہتری کے ساتھ گزرے، کیونکہ پھر ایک بار مغربی ہواؤں کا اثر جو ہے وہ جموں کشمیر کے اندر دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ معاملہ چلے کلان کا ہے، اور چلے کلان کے اندر اکثر ہم اس طریقے کی پیشن گوئی سنتے ہیں کہ جناب باری باری برفباری ہوگی، اور ایک بار پھر 2 دن کے بعد مغربی ہواؤں کا اثر جو ہے وہ دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ فی الحال چھوٹے